Assalamu alaikum. Dear student, how are you? You are once again warm welcome. Superior Learning Management System. आज बेटा हम लेक्चर 7 पढ़ने जा रहे हैं. इस लेक्चर में लेवल ऑफ बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन को हम कंप्लीट कर लेंगे. आज के जो हमारे टॉपिक्स हैं जो हमने डिस्कस करने हैं वो कम्युनिटी है, इकोसिस्टम, बायोस्फीयर और लिविंग वर्ल्ड इन स्पेस. ये हमारे आज के मेन टॉपिक्स हैं. सबसे पहले हम कम्युनिटी की बात करते हैं. कम्युनिटी क्या है बेटा? जैसे हमने कल लास्ट में पढ़ा कि पॉपुलेशन इज अ ग्रुप ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म ऑफ द सेम स्पीशीज लोकेटेड इन द सेम प्लेस एट द सेम टाइम. बिल्कुल ऐसे ही कम्युनिटी है. बट द डिफरेंस इज दैट कम्युनिटी जो है वो क्योंकि पॉपुलेशन से बड़ा लेवल है, लिहाजा इसमें हम पॉपुलेशन ऑफ डिफरेंट स्पीशीज. कम्युनिटी क्या है कि डिफरेंट स्पीशीज की पॉपुलेशंस, दैट इंक्लूड्स एनिमल्स, आपको नजर आ रहे हैं डिफरेंट काइंड्स ऑफ एनिमल्स, अलोंग विद प्लांट्स, आपको ग्रासेस नजर आ रही हैं, इंटरेक्टिंग विद वन अनदर, लिविंग इन द सेम हैबिटेट, एक खास जगह के ऊपर लिविंग इन ए सेम हैबिटेट इज फॉर्म ए कम्युनिटी. तो इस तरीके से एक कम्युनिटी बनती है. तो कम्युनिटी का मतलब ये हुआ कि पॉपुलेशन ऑफ डिफरेंट स्पीशीज, प्लांट्स एंड एनिमल्स लिविंग इन द सेम हैबिटेट फॉर्म ए कम्युनिटी. या हम ये भी कह सकते हैं कि कम्युनिटी कैन बी डिफाइंड एज population of different species, plants and animals living in the same habitat, that is called as community. अगर हम community को देखें तो community क्योंकि बड़ा लेवल है population से, तो लिहाजा इसके अपने dynamic collection of organisms होते हैं इसमें, क्योंकि variety of organisms होते हैं. अब इसके अंदर ये हो सकता है कि एक पॉपुलेशन जो है वो बढ़ रही हो और दूसरी पॉपुलेशन कम हो रही हो, और ये जो पॉपुलेशन का कम या ज्यादा होना ये डिपेंड करता है एबायोटिक फैक्टर्स के ऊपर, कि जो फ्लक्चुएशन है वो जो चेंज हो रही है एनवायरनमेंट में, मसलन के अगर कोई एक फैक्टर बढ़ रहा है, इंक्रीज कर रहा है, और उसके इंक्रीज करने से कोई एक पॉपुलेशन जो है उसको फेवर मिल रही है, उसको फायदा हो रहा है, तो लिहाजा उसका ग्रोथ रेट ज्यादा हो जाएगा, उसकी ब्रीडिंग रेट ज्यादा हो जाएगी उसके कंपैरिजन में दूसरी पॉपुलेशन किसी और ऑर्गेनिज्म की जो कि उसके लिए वो फैक्टर जो है वो नुकसानदेह है, उसकी पॉपुलेशन डिक्रीज हो जाएगी. तो इस तरीके से फ्लक्चुएशन ऑफ इन एबायोटिक फैक्टर कल भी थोड़े से मैंने लास्ट में डिस्कस किए थे. टेम्परेचर है, सॉइल है, वाटर है, ये एबायोटिक फैक्टर्स में आते हैं. टोपोग्राफी है. अब जब हम कम्युनिटी को देखते हैं तो कुछ कम्युनिटीज जो होती हैं वो वेल इंटर रिलेटेड होती हैं, उनके आपस में रिलेशंस कम्प्लेक्स होते हैं और वेल इंटर रिलेटेड होती हैं, जबकि कुछ कम्युनिटीज जो हैं वो सिंपल होती हैं. और ये जो एनवायरनमेंट का फैक्टर है वो भी फिर इसी तरीके से उनके ऊपर अफेक्ट हो रहा है. आपको डायग्राम में नजर आ रहा है कि एक साइड पे लश ग्रीन एरिया है, दूसरी साइड पे ड्राई एरिया है. हुआ क्या, इस साइड के ऊपर बारिश नहीं हुई, बारिश जो है वो रेन एबायोटिक फैक्टर है, दूसरी साइड के ऊपर बारिश हुई, लिहाजा क्या हुआ, एक साइड की कम्युनिटी में प्लांट्स जो है वो वेल ग्रो कर गए, जबकि दूसरी साइड पे उनकी ग्रोथ जो है वो प्रोडक्शन हो गई. अब कम्युनिटी जैसे मैंने कहा दो तरह की हैं. एक है कम्प्लेक्स कम्युनिटी. कम्प्लेक्स कम्युनिटी जो होती है ये वेल इंटर रिलेटेड होती है, एक दूसरे
پاپولیشن کے ساتھ اس میں انٹریکشنز جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ دوسری کمیونٹی جو ہے وہ سمپل کمیونٹی ہے. سمپل کمیونٹی جو ہے یہ آئسولیٹڈ کمیونٹی ہوتی ہے، مین یہ اتنی کمپلیکس نہیں ہوتی، اس کے اتنے تعلقات جو آپس میں انٹر ریلیشن شپس ہوتے ہیں وہ زیادہ نہیں ہوتے، اور یہ ایک آئسولیٹڈ کمیونٹی ہے، جیسے کوئی آئی لینڈ ہو اس طرح کی کمیونٹی جو ہوتی ہے. اب چینج ہوتی ہے، اگر فلیکچویشن ہوتی ہے ان اے بارٹی فیکٹر، تو اس کا اثر کیا ہوگا دونوں طرح کی کمیونٹی کے اوپر. اگر تو وہ ویل انٹریکٹڈ کمیونٹی ہے، مین کمپلیکس کمیونٹی ہے، چینج ان اے بارٹی فیکٹر جو ہے اس کے اوپر اس کا افیکٹ اتنا زیادہ نہیں ہوگا، اور نہ ہی وہ کوئی خطرناک ہوگا، نہ وہ لانگ لاسٹنگ ہوگا ایز کمپیئر ٹو اگر یہ ایک سمپل کمیونٹی ہے. تو پھر any change in the abiotic factor have the drastic بہت خطرناک قسم کا افیکٹ ہوگا، اور یہ افیکٹ جو ہے یہ لانگ لاسٹنگ افیکٹ ہوگا، یعنی کہ یہ افیکٹ بڑی دیر تک اس کمیونٹی کے اندر رہے گا، اور ہو سکتا ہے کہ کوئی پاپولیشن جو ہے وہ اس کی وجہ سے ایلومینیٹ ہو جائے یا اس میں کوئی چینج آ جائے. دین کمیونٹی کے اندر بہت سارے انٹریکشنز ہوتے ہیں، interactions between different organisms and interactions between the different populations or interactions between the members of the same populations. وہ main interactions کون سے ہیں؟ جیسے کہ organism کے اندر interactions کی بات کر رہے ہیں ہم، تو پہلا ہے prey predator relationship، جس کو ہم predation کہتے ہیں، جس میں آپ کو ڈائیگرام میں نظر آ رہا ہے کہ ایک پریڈیٹر ہے، دوسرا جو ہے وہ پرے ہے. اس انٹریکشن کو پریڈیشن کا نام دیا جاتا ہے. سیکنڈ جو انٹریکشن ہے یہ پیراسائٹ ہے اور اپنے ہوسٹ کے ساتھ ہے، تو اس کو پیراسٹزم کہتے ہیں. دا انٹریکشن بٹوین ہوسٹ اینڈ دیئر پیراسائٹ، اس کو پیراسٹزم کہا جاتا ہے، اس طرح کے ریلیشن شپ کو. نیکسٹ جو ہمارا ریلیشن شپ ہے وہ ہے میوچلزم. میوچلزم میں دونوں کو بینیفٹ ہو رہا ہوتا ہے، جیسے یہ آپ کو سامنے جو ہے وہ ہنی بھی نظر آ رہی ہے جو کہ نیکٹریز لے رہی ہے، اور اس کے بدلے میں فلاور جو ہے اس میں پولینیشن ہو جاتی ہے. میوچل بینیفٹ ہوتا ہے دونوں کو، اس طرح کے انٹریکشن کو میوچلزم کہتے ہیں. کامنسلزم ہے. کامنسلزم میں ایک انڈیویجول کو، ایک پاپولیشن کو، ایک اسپیشی کو فائدہ ہوتا ہے، جبکہ دوسری اسپیشی کو نہ فائدہ ہو رہا ہے یا نہ نقصان. جیسے یہ ویل آپ کو نظر آ رہی ہے، اس کے ساتھ اسمالر فیشز ہے جو ٹریول کر رہی ہیں اور اس کو فوڈ بھی مل رہی ہے، اور سم ٹائم یہ اس کے اوپر بھی اس کے ساتھ سوئم بھی کرنے میں مدد دے دیتی ہے. ایسا ہے کامنسلزم جو ہے، اس میں ایک انڈیویجول کو فائدہ ہو رہا ہوتا ہے، جبکہ دوسرا جو ہے اس کو نہ کوئی نقصان ہو رہا ہے نہ ہی اس کو فائدہ ہے. میوچلزم جو ہے یہ کہلاتا ہے. نیکسٹ کمپٹیشن جو ہے یہ مقابلے بازی کا کمپٹیشن ہے. آپ کو یہ دو ہیومن بینگ میں بھی رسا کشی نظر آ رہی ہے، ایسے ہی یہ دو ڈیئرز ہیں جو آپس میں کمپیٹ کر رہی ہیں، اس لیے اس کمپٹیشن کو، اس کو ہم کمپٹیشن کہتے ہیں. دو انڈیویجول میں، دو پاپولیشن میں، دو ممبرز آف سیم پاپولیشن کے درمیان میں کسی بھی بات کا اگر اس کی کمپیٹ کر رہے ہیں، وہ کسی فوڈ کے لیے کمپیٹ کر رہے ہیں، پلیس کے لیے کمپیٹ کر رہے ہیں، تو اس کو ہم کمپٹیشن کا نام دیتے ہیں. تو دس از کالڈ کمیونٹی جو ہے اس کے انٹریکشنز کہلاتے ہیں. اب اس سے جو ہائر لیول ہے، یعنی کہ کمیونٹی سے جو نیکسٹ لیول ہے ہمارا، وہ ہے ایکو سسٹم. ایکو سسٹم کیا ہے؟ ایک کمیونٹی ٹوگیدر ود اٹس نان لیونگ سراؤنڈنگس. ہمارے پاس یہ ایک کمیونٹی ہے، اس کمیونٹی میں ڈفرینٹ طرح کی پاپولیشنز آپ کو نظر آ رہی ہیں. اس میں پروٹوزونز بھی ہیں، بیکٹیریا بھی ہیں، پلانکٹونز بھی ہیں، ایلجی بھی ہے، پھر انسیکٹس بھی ہیں، پھر آپ کو پلانٹس بھی نظر آ رہے ہیں، ڈفرینٹ ٹائپس آف پلانٹس ہیں، ماؤنٹینس اس میں پریزنٹ ہیں ڈفرینٹ کائنڈس کی. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو جو ہے وہ سن لائٹ اور ہیٹ، یعنی کہ سن لائٹ سے ہیٹ آ رہی ہے، جو ٹیمپریچر ہے یہ نان لیونگ ہے. پھر یہ آپ کو سوائل نظر آ رہی ہے، واٹر نظر آ رہا ہے، یہ تمام کے تمام جو ہیں یہ نان لیونگ سراؤنڈنگس ہیں. تو ایک کمیونٹی
together, एक community के together with its non-living surroundings जो है, that is known as ecosystem. Next जो है इसमें हमारे पास वो है बायोस्फीयर. बायोस्फीयर क्या होता है? पार्ट ऑफ द अर्थ. ये आपको जमीन का हिस्सा नजर आ रहा है. द पार्ट ऑफ द अर्थ, जमीन का वो हिस्सा इनहेबिटेड बाय लिविंग ऑर्गेनिज्म, जिसमें लिविंग ऑर्गेनिज्म आपको नजर आ रहे हैं डिफरेंट काइंड्स के, जिसको इनहेबिट करता है लिविंग ऑर्गेनिज्म. द पार्ट ऑफ द अर्थ inhabited by living organism including both living and non-living. दोनों तरह की चीजें आपको नजर आ रही हैं कि बायोस्फीयर में अर्थ है, अर्थ का वो हिस्सा जहाँ पे लिविंग ऑर्गेनिज्म है और उनके साथ साथ नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म इनहेबिट कर रहते हैं, उस हिस्से को हम बायोस्फीयर कहते हैं. बोथ लिविंग एंड non-living component of the इन लिविंग और नॉन लिविंग कंपोनेंट्स जिस हिस्से में जमीन के रहते हैं वो हिस्सा बायोस्फीयर कहलाता है. अब ये तो हो गया लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, जो कि मेन हमने शुरू किए थे एटॉमिक और सब एटॉमिक लेवल से, और जो उसका हाईएस्ट लेवल है दैट इज द बायोस्फीयर. इस पे आगे खत्म हो जाता है. अब उससे नेक्स्ट लेवल जब हम बात करते हैं तो अब लेवल तो खत्म हो गए. अब हम पढ़ते हैं कि लिविंग वर्ड इन स्पेस क्या है, जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है लिविंग वर्ड इन. यहाँ स्पेस से मुराद खलाई स्पेस नहीं है, बल्कि इस स्पेस से मुराद प्लेस है, वो जगह जहाँ पे लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है वो रहते हैं. जैसे ये देखें, आपको एक फॉरेस्ट नजर आ रहा है जिसमें डिफरेंट काइंड्स ऑफ एनिमल्स, बर्ड्स एंड अदर एक्सेट्रा लिविंग लाइफ आपको नजर आ रही है, प्लांट्स नजर आ रहे हैं. अब आप देखें कि लिविंग वर्ड जो है उस दे हैव न्यूमरस इन साइज. बहुत ज्यादा पॉपुलेशन है, बहुत ज्यादा स्पीशीज हैं जो कि वर्ल्ड में प्रेजेंट. अब ये स्पीशीज किस तरीके से प्रोड्यूस हुई? जैसे ही ओरिजिन ऑन द प्लेनेट हुआ लाइफ का, तो उसके बाद इन स्पीशीज के नंबर्स इंक्रीज हुए, इनकी टाइप्स इंक्रीज हुई. कैसे? बाय रिप्रोड्यूसिंग एंड इवॉल्विंग. उनमें तब्दीली आती गई, उनमें चेंजेस आती गई, और इस चेंजेस के रिजल्ट में और रिप्रोडक्शन के रिजल्ट्स में लाइफ के नंबर्स जो हैं वो न्यूमरस एंड साइज जो है वो होते गए. अब आप देखें कि आजकल का जो वर्ल्ड है हमारा, जहाँ पे लाइफ अबंडेंट है, लाइफ बहुत ज्यादा है. अब डिफरेंट लेवल्स हैं, डिफरेंट एरियाज हैं वर्ल्ड के, जहाँ पे डिफरेंट काइंड्स ऑफ प्लांट्स और एनिमल्स हैं, और बहुत सारे एनिमल्स और ऑर्गेनिज्म एक एरिया के दूसरे एरिया के साथ आपस में मिलते भी नहीं है. तो हाउ वी कैन स्टडी दिस लिविंग वर्ल्ड इन स्पेस? तो हम इनको कैसे पढ़ सकते हैं? तो बेटा हम इनको स्टडी कर सकते हैं, इनकी डिस्ट्रीब्यूशंस को, विद द हेल्प ऑफ बायोम. कि जब से लाइफ ओरिजिन हुई है उस वक्त से लेके जो डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स बन चुके हैं, जो ऑर्गेनिजम्स प्रोड्यूस हो चुके हैं, इनकी स्टडी को, इनकी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ऑर्गेनिज्म इन द स्पेस विल बी स्टडीड विद द बायोम. अब व्हाट इज बायोम? बायोम इज ए रीजनल कम्युनिटी. एक लार्ज रीजनल कम्युनिटी आपको नजर आ रहा है. ये एरिया जो कि हिली एरिया है, वहां पे आपको डिफरेंट काइंड्स के प्लांट्स नजर आ रहे हैं. ये रीजनल कम्युनिटी है, लार्ज रीजनल कम्युनिटी, प्राइमरली डिटरमिन बाय क्लाइमेट्स. ये एक ऐसी कम्युनिटी है जिसको वहाँ की जो आबो हवा है, जो क्लाइमेट्स है, उसने प्राइमरली डिटरमाइन किया है, इसको सिलेक्ट किया है. तो ए लार्ज कम्युनिटी primarily determined by the climates, that is called as biome. अब बायोम जो होता है बेटा,
اس میں ڈفرینٹ ٹائپ کے پلانٹس اور اینیملس پائے جاتے ہیں، اور جو میجر بایومس ہیں یا میجر ٹائپ آف پلانٹ ڈٹرمائن دا ادر کائنڈ آف پلانٹ اینڈ اینیملس. کسی ایریا میں بھی آپ دیکھتے ہیں کہ کچھ پلانٹس جو ہیں ڈومینیٹ کرتے ہیں، اور پھر اسی کی بیس کے اوپر دوسرے ان کے پلانٹس جو ہیں جو کمپیٹیٹر ہو سکتے ہیں، جو اس کی اسپیشیز ڈفرینٹ ہو سکتے ہیں، اور اینیملس وہ ڈٹرمائن ہوتے ہیں. لہٰذا اسی بیس کے اوپر جو بایوم ہے ان کو نام دیا جاتا ہے، اور بایوم کو نام دینے کے 2 میتھڈز ہیں، 2 طریقے ہیں عام طور پہ. ان میں پہلا طریقہ جو ہے کہ وہاں پہ پلانٹ جو ہوتے ہیں ان کو نام دیا جاتا ہے بایوم کو آن دا بیسس آف میجر فیچر آف دا انوائرمنٹ، کہ وہاں پہ میجر فیچر کیا ہے اس بیس کے اوپر نام دیتے ہیں. جیسے یہ آپ کو نظر آ رہا ہے فیچر، اینڈ دیٹ فیچر از ڈیزرٹ. تو لہٰذا یہ کیا بن گیا؟ ڈیزرٹ بایوم. کیا بن گیا؟ ڈیزرٹ بایوم. اور یہ کس بیس پہ؟ میجر فیچر کی بیس کے اوپر. یا پھر وہاں پہ جو میجر پلانٹس ہیں، یعنی کہ جو پلانٹس وہاں پہ ڈومینیٹ کرتے ہیں اس ایکو سسٹم میں، اس بایوم کے اندر، اس ریجن کے اندر، تو اس کی بیس کے اوپر ہم نام دیتے ہیں. تو یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے گراسز ہیں، لہٰذا اس بایوم کو گراس لینڈ بایوم کہیں گے. اور اس والے حصے میں آپ کو ڈیزرٹ نظر آ رہا ہے، لہٰذا اس والے حصے کو ہم ڈیزرٹ بایوم کا نام دیتے ہیں. That's about today's. آج کا جو ہمارا لیکچر تھا وہ ختم ہوا. امید کرتا ہوں آپ نے انجوائے کیا ہوگا، اور کل نیکسٹ لیکچر کے لیے میں آپ سے امید کرتا ہوں کہ آپ پھر اسی پورٹل کے اوپر ہماری اور آپ کی ملاقات ہوگی. انشاءاللہ آپ انجوائے کریں گے بایولوجی کو، اور جو ہمارا آپ سے وعدہ تھا کہ بایولوجی ہم آپ کے لیے ایزی بنا دیں گے، وہ انشاءاللہ ہم اپنا وعدہ آپ سے پورا کریں گے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ. سی یو اگین ٹمارو.